अब्दुल्ला बिन जुबैर की शहादत, अय अल्लाह रात की तारीकियों में जब लोग मीठी नींद की मजे ले रहे होते हैं, उसकी तवील क़ियाम, उसकी रोने और उसकी आहोजारी वाली इबादत को कबूल फरमाना। आय अल्लाह मक्का और मदीना की गर्म दोपहर में रोजा रख कर उसकी भूख प्यास की सख्ती बर्दाश्त करने पर रहम फरमा कर कबूल फरमाना। आय अल्लाह उस पर अपने वालिदैन के साथ उसने सलूक की वजह से रहम करना। आय अल्लाह Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Maulana Habibullah Ruhani Official. अब्दुल्ला बिन जुबैर की शहादत, उसकी बाद हज़रत अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अपने ज़रा उतार दिया और अपने पायजामे को कसकर बांध लिया और ये कहते हुए जंग के लिए हरम की तरफ रवाना हो गए, ला तफ्तरी आनी दुआ उम्मा, अम्मी मेरे लिए दुआ में कोताही ना कीजिएगा। हजरत अस्मा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने दुआ के लिए अपने दोनों हाथों को आसमान की तरफ उठा दिया, आसमान की तरफ उठा दिया। अल्लाहुम्मा रहम तौला क़ियामिही व शिद्दति नहबिही व शिद्दति नहीबिही फी सवादिल लैलि वन्नासि नयामुन। अल्लाहुम्मा रहम जुआहु व ज़माहु फी हवाजिरिल मदीनति व मक्कता व हुवा साइमुन। अल्लाहुम्मा रहम बिर्रहु बिअबीहि व उम्मी। अल्लाहुम्मा इन्नी क़द सल्लमतुहु लिअम्रिका व रज़ीतु बिमा क़ज़ैत लहु फ़अस्नी अलैहि सवाब अस्साबिरीन। अय अल्लाह रात की तारीकियों में जब लोग मीठी नींद की मजे ले रहे होते हैं, उसकी तवील क़ियाम, उसकी रोने और उसकी आहोजारी वाली इबादत को कबूल फरमाना। आय अल्लाह मक्का और मदीना की गर्म दोपहर में रोजा रख कर उसकी भूख प्यास की सख्ती बर्दाश्त करने पर रहम फरमा कर कबूल फरमाना। आय अल्लाह उस पर अपने वालिदैन के साथ उसने सलूक की वजह से रहम करना। आय अल्लाह मैं अपने बेटे को आपकी सफर करती हूँ और जब आपने उसकी मुतालिक फैसला फरमाया मैं इस पर दिल जान से राजी हूँ। हाय अल्लाह इस पर मुझको साबिरीन का अजर अता फरमाना। इस रोज की सूरज की गुरूब होने से पहले हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने रब की जवार रहमत में पहुंच चुके थे, यानी शहीद हो चुके थे। उनकी शहादत पर 10 से कुछ ही ज्यादा दिन गुजरे थे कि उनकी वालिदा हजरत अस्मा बिनते अबी बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी इंतकाल कर गई। उस वक्त अगरचे उनकी उम्र 100 साल थी, मगर इस ज़ईफी की बावजूद तो उनका कोई दांत फूटा था, ना कोई दाढ़ गिरी थी, ना उनकी अकल और समझ में किसी किस्म की कोई कमी पैदा हुई। 100 साल उम्र थी, घर के कामों में हाथ बटाई। हज़रत अस्मा ने इतने बड़े बाप की बेटी होते हुए भी घर की तमाम काम काज खुद अपने हाथों के जरिए कर लिया करते थे। इससे हमें भी यह सबक सीखना चाहिए कि आप कितने ही बड़े घर की क्यों ना बेटी हो, कि अपने शौहर के साथ देना, अपने घर के साथ काम करना, अपने वालिदैन के साथ घर के काम काज खुद कर लेने चाहिए। जो वालिदैन बचपन ही से अपने औलाद को और जो औलाद बचपन ही से अपने आप को काम की आदी बना लेती हैं तो उनको उम्र के आखिरी हिस्से तक ना खूब राहत होती है और अच्छे सेहत का यही राज है। देखिए हजरत अस्मा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के बारे में आता है तो उम्मिरत अस्माउन मियतु आमिन वलम यस्कुत लहा सिन्नुन वला सिरसुन वलम यगिब मिन अक़लिहा शैउन। उनकी उम्र 100 साल थी, मगर उस उम्र की बावजूद ना तो उनका कोई दांत टूटा था, ना कोई दाढ़ गिरी थी, ना ही उनकी समझ बोझ में कोई फर्क आया था। इसलिए हदीस में सुस्ती फना मांगी गई, हदीस में सुस्ती से फना मांगी। कोशिश करके घर के सारे काम आपको आने चाहिए। रोटियां पकानी भी सीख लें, सालन पकाना भी सीख लें, बर्तन धोने कपड़े धोने की भी आदत डालें। हफ्ता में जो छुट्टी हो जुमा या इतवार तो घर के कामकाज खुद कर लिया करें।
ہم بھی خود اپنے ہاتھوں سے کرتے تھے. ہمارے بچوں کو تو آج بولو وہ بہت ناراض ہو جاتے ہیں نہ, بہت دور ہو جاتے ہیں اپنے کام سے. دوسری مسلمانوں سخاوت, دوسری صفت حضرت اسماء نے سخاوت کی تھی. ہمیں بھی چاہیے کہ ہم سخی بننے کی کوشش کریں. عملی تدبیر یہ ہے کہ جتنی بھی آپ کو ماہانہ یا یومیہ خرچی ملتی ہے اس میں سے 10% اللہ کے لیے جمع کریں. ایک بٹوارا یا بیگ یا اکاؤنٹ رکھیں, اس پر لکھے للہ, جو خرچی میں ہو ملے اس میں 10% کا حصہ رکھیں. ہمارے جامع مسجد باب رحمت میں بھی ڈالتے رہے, ہم مدرسہ فاطمہ رحمانیہ میں بھی ڈالتے رہو. ہاں انشاءاللہ. پھر جو کوئی نیکی کا کام سامنے آئے اس میں سے یہ رقم خرچ کرتے رہیں. اب یہ رقم آپ کو مجبور کرے گی. اس واقعے سے ایک ہمیں یہ بھی سبق ملا کہ آسمان نے دعا دی, اللہم رحم برہ بابیہ و امی, اے اللہ اس نے اپنے والدین کے ساتھ جو حسن سلوک کے اس سے قبول فرما, آمین. اب ہمیں بھی سوچنا چاہیے کہ ہم نے اپنے والدین کے ساتھ کس قدر حسن سلوک کیا, ان کا کتنا ادب احترام کیا. کیا ہمیں بھی وہ دعا, ہمیں بھی یہ دعا دے سکتے ہیں کہ ہم ان کی نافرمانی تو نہیں کی. آج سے نیت کیجئے کہ امی ابو کی قدر کریں گے, ان کے لیے کتاب والدین کی قدر کیجئے نا, اور ان کی کتابوں کے مطالعہ بھی کیجئے. ان کی بارے میں متعلق جو کتابیں ہیں, حضرت اسماء نے اپنے اولاد کو کیسے تربیت فرمائی, اس کی مثال آپ نے اس واقعہ میں دیکھی. اللہ تعالی ہمیں بھی اپنے اولاد کی صحیح تربیت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اس کے لیے ہر مسلمان والدہ کو مثالی ماں کتاب کا مطالعہ کرنا چاہیے. میرے دوستوں, دوسروں بھی کو بھی پڑھنے کی عادت دینی چاہیے تاکہ ہمارے نسلوں کی دینی تربیت ہو سکے. عبداللہ بن زبیر نے جو خوبیاں گنوائیں کہ اللہ تعالیٰ نے جو آپ کی بیٹے پر انعامات کیے ہیں, ان میں ایک یہ بھی ہے, لم یغدر فی امان ولم یتعمد ظلم مسلم ولا معاہد, نہ کسی کو امان دے کر غداری کی, نہ کسی مسلمان یا کافر ذمہ پر جان بوجھ کر کوئی ظلم کیا. اللہ تعالیٰ کی رحمت حاصل کرنے کے لیے غداری, بے وفائی, ظلم سے بہت بچنا چاہیے. حدیث میں آتا ہے, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے ایک صاحب کو یہ کہتے ہوئے سنا کہ ظالم آدمی صرف اتنا ہی نقصان کرتا ہے. کیا فرمایا, ان ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہ سمع رجلا یقول ان الظالم لا یضر الا نفسه, فقال ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بلا واللہ حتی الحبارا لتموت فی وکریا حزنا لظلم الظالمی. حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے ایک صاحب کو یہ کہتے ہوئے سنا کہ ظالم آدمی صرف اتنا ہی نقصان کرتا ہے. اس پر حضرت ابو رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا, اپنا تو نقصان کرتا ہی, اللہ تعالیٰ کی قسم ظالم کی ظلم سے سرخاب پرندہ بھی اپنے گھونسلے میں سوکھ کر مر جاتا ہے. ظلم کا نقصان خود ظالم کی ذات تک محدود نہیں رہتا, اس کی ظلم کی نحوست سے قسم بقسم کی مصیبتیں نازل ہوتے رہتی ہیں, بارشیں بند ہو جاتی ہیں, اور پرندوں کو بھی جنگل میں کہیں دانا نصیب نہیں ہوتا ظالم کی ظلم کی وجہ سے, اور بالآخر وہ بھوک سے اپنے گھونسلوں میں مر جاتے ہیں. تو ظلم کتنی بڑی چیز ہے. آج میرے دوستوں پوری دنیا خاموش کیوں ہے آج اسرائیل فلسطین کے اوپر جو اتنے ظلم کر رہے ہیں, سن لو کہ پرندہ اپنے گھونسلوں کے اوپر بھوکے پیاسے مر جاتے ہیں, ان کو دانا نصیب نہیں ہوتی ہیں. آج مسلمانوں کی حمایت نہیں کرو گے, فلسطین کی حمایت نہیں کرو گے, امت رسول کی حمایت نہیں کرو گے, فلسطین کی آزادی کی حمایت نہیں کرو گے, تم بنی اسرائیل کی حمایت کرنے والے سن لینا وہ تو ظالم ہیں. ان ظالموں کے ساتھ جو دو گے یقیناً ان ظلمت کی وجہ سے تمہاری بھی نہ ہر قسم کی پریشانی میں تم بھی مبتلا ہو جاؤ گے, ہر قسم کے دکھ میں تم مبتلا ہو جاؤ گے, ہر قسم کی تباہی اور بربادی تمہارے اوپر آئیں گے. یقیناً اس میں کوئی شک نہیں ہے. حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی واقعہ میں دیکھ لو, حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے واقعہ کو دیکھ لو. صبح شام مانگنے کی پیاری دعا, اللہ کے رسول نے جو فرمایا, اللہم فاطر السماوات والارض عالم الغیب والشہادت رب کل شیء
व मलीकहू अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अऊज़ु बिका मिन शर्रि नफ्सी व शर्रि शैतानी न व शिरकिही व अन अख्तरिफा अला नफ्सी सूअन औ अजुर्रहू इला मुस्लिमिन। ये दुआ हमेशा करना चाहिए। या अल्लाह, ऐ आसमान और जमीनों को पैदा करने वाले, खोले और चुप्पे को जानने वाले, ऐ हर चीज के रब और उसकी मालिक और परवरदिगार, मैं गवाही देता हूं कि तेरे सिवा कोई माबूद नहीं है, बस तू है, तेरा कोई शरीक नहीं है। मैं तेरी फाना लेता हूं अपने नफ्स की मक्कर और शैतान की शर से, और इस बात से कि मुझे शिरक में मुब्तला करे, और इस बात से कि मैं खुद कोई बुराई करूं या किसी दूसरे मुसलमान को इसमें मुब्तला करूं। हज़रत अबू हुरैरा से रवायत है, अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने पूछा, है अल्लाह के रसूल, मुझे ऐसे दुआ बता दीजिए जो मैं सुबह और शाम मांगता रहूं। तो आपने फरमाया, जब तुम सुबह करो ना और शाम करो और जब अपने बिस्तर पर लेटो तो ये दुआ मांगा करो अल्लाह से, या अल्लाहुम्मा फातिरिस समावाति वल अर्दि आलिमुल गैबि व शहादति रब्बि कुल्लि शैइन व मलिकहू अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता व अऊज़ु बिका मिन शर्रि नफ्सी व शर्रि शैतानी व शिरकिही व अख्तरिफा अला नफ्सी सूअन अजुर्रहू इला मुस्लिमिन। यही दुआ तुम करते रहो। मेरे दोस्तों, देख लिया